जो पाकिस्तान में समझा जाता था कि ये पैदा ही हुक्मरानी के लिए हुए हैं, ये कभी जाएंगे नहीं। उनमें वापडा चीफ से लेके सीडीए के चीफ तक, उनमें आर्मी चीफ से लेके अदलिया के चीफ तक, और उनमें प्रोविंशियल एग्जीक्यूटिव चीफ से लेके मरकज के चीफ तक कोई ऐसा ओहदा नहीं जिसको जब कोई काम नहीं आ सकता, ना ओहदा, ना रुतबा, ना पेंशन, ना घर, ना सरकारी दिए हुए नौकर, वो वकील के दरवाजे पे आके उसका दर खटखटाता है और मिनमिनाता है और मदद मांगता है वकील। ये मैं क्यों कह रहा हूँ? इसलिए कि मैंने आगाज में ही मैंने छोटे छोटे नुक्ते रखने, मैं पहले नुक्ते पे हूँ। आगाज में ही मैं मशवरा देना चाहता हूँ उन सबको जो इस वक्त ये चाहते हैं कि पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन को मिलिटराइज कर दिया जाए। बड़ा लंबा अरसा लगा के मैं उस कमेटी का वाइड मेंबर हूँ जो इस कन्वेंशन में मौजूद हूँ, जिन्होंने बड़ा लंबा अरसा लगाकर इसको जब पहली बार मिलिटराइज करके एक नाम डाला गया, वो नाम निकाला था, वो नाम नहीं रह सका कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में कभी भी मुतवाजी अदलिया कायम नहीं की जा सकती। ये कॉन्स्टिट्यूशन के बुनियादी स्ट्रक्चर के खिलाफ है और ये अदल के बुनियादी तस्वुर के खिलाफ है। इस वक्त कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर से मुतवाजी अदलिया पैदा की जा रही है। इसको वकील कभी कबूल नहीं करेगा, इसको बार कभी कबूल नहीं करेगी, और मुझे यकीन है अपने बाज़मीर जजेस पर कि उनका ज़मीर भी खामोश नहीं रहेगा, वो भी तमाशाई बन के ये तमाशा नहीं देखेंगे। मैं ये बात दो जजमेंट्स की स्ट्रेंथ के ऊपर जजों वाली कर रहा हूं। पहला ये कि उन्होंने एनआरओ उड़ा दिया था, दूसरा ये वो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के लिए गया, एनआरओ उड़ गया। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 18th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2010 मुत्तफिका पास हुआ। आई वॉज पार्ट ऑफ दैट कमेटी। उसमें 5 वज़राए कानून बैठे हुए थे। एसएम जफर साहब मरूम थे, उसमें खालिद रांझा थे, उसमें वसीम सज्जाद थे, उसमें फारूक नाइक थे। ये सारे लोग मौजूद थे। मशवरे के बाद भी जो बना था उसको भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने पार्लियामेंट को रिटर्न कर दिया था, और उसके नतीजे में 19वीं आईनी तरमीम करनी पड़ी थी। मिसालें मौजूद हैं। मुझे यकीन है अगर कोई झक मारेगा, अगर कोई शबखून मारेगा, अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशन को मिलिटराइज करेगा तो इस मिलिटराइजेशन की कोई उम्र नहीं होगी। बहुत दूर नहीं है तारीख जिस तारीख के बाद तारीख बदलने वाली है। मैं यहाँ रुक जाता हूँ, इससे आगे नहीं कहता, आप सारे समझदार हैं। दूसरा नुक्ता, क्या तरमीम है। हमारे दोस्त कामरान मुर्तजा के पास जाके कहा जाता है कि मुसव्वदा नहीं है मेरे पास। पार्लियामेंट को कमेटी बना के जो सारी पॉलिटिकल पार्टीज का पार्लियामेंट्री ग्रुप बिठाया जाता है उसको कहते हैं मुसव्वदा नहीं है हमारे पास। और 3 रियासत के जिम्मेदार कहते हैं, एक की क्या बात करते हैं, कोई 4-5 मुसव्वदे घूम रहे हैं। मैं वार्न करना चाहता हूं जो ये मिस एडवेंचर करने के लिए साजिशें हो रही हैं। पाकिस्तान के पास ना कोई शख्स है ना कोई इदारा है, सारे इदारे शामिल करके मैं कह रहा हूं किसी को कोई इस्तिस्ना नहीं है जो पाकिस्तान को मुत्तहिद रख सके। अगर कोई रख सकता तो जिस दिन हमने ढाका में भारतीय फौज को लिख के कायदे-ए-आज़म का पाकिस्तान उसके हवाले किया था, उस दिन बांग्लादेश का कोई नाम दुनिया के नक्शे पे अक़वाम मुत्तहिदा के रिकॉर्ड पे मौजूद नहीं था। इसलिए याद रखो, सिर्फ एक चीज है जिसपे कौम मुत्तहिद है, और वो नोशकी से लेकर नौशहरा तक, कहूटा से लेकर कोयटा तक, और कराची से लेकर खैबर तक कौम मुत्तहिद है, और वो है पाकिस्तान का मुत्तफिका इस्लामी जमहूरी फ्यूचरिस्टिक ऑर्गेनिक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973। इसमें इस तरह का कोई पैच लगाना मिलिटराइजेशन वाला हमें कबूल नहीं है। तीसरा नुक्ता और आखिरी नुक्ता, फिर मैं फलस्तीन पे 2 मिनट लूंगा। होने क्या जा रहा है, 5 चीजों पे गौर करना वकला, ख़वातीनो हज़रात। सबसे पहले रिट उड़ाई जा रही है। हाई कोर्ट के पास अगर रिट नहीं होगी तो जनरल तजम्मुल वाला केस भी नहीं चल सकेगा, जनरल अब्बासी वाला केस भी नहीं चल सकेगा। जिनको बंद कमरों के पीछे ऊंची दीवारों के नीचे बगैर किसी वकील, बगैर किसी दलील, बगैर किसी अदालत के सजा दी जाती है, वो जजमेंट्स भी चैलेंज नहीं हो सकेंगी। मैं सारे महकमों को कहता हूं, जब पछताओगे
اس وقت اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جو پاکستان کی سول سروس ہے اس کے لیے رٹ کا راستہ بند ہو گیا. تو جو ہم ان کو انجنکٹیو آرڈرز لے کے دیتے تھے, جو رسپائٹ لے کے دیتے تھے, جو ریپریو لے کے دیتے تھے, جو ان کو سٹے لے کے دیتے تھے, وہ ختم ہو جائے گا. رٹ کوئین آف انگلینڈ کے زمانے میں شروع ہوئی تھی, پاکستان میں آئی تو کانسٹیٹیوشنل ڈسپنسیشن بنی. 5 ہائی کورٹس سب اپنی اپنی ہمت کے مطابق, اپنے اپنے شعور کے مطابق رٹ کے ذریعے سے لوگوں کو اس وقت فائدہ دے رہے ہیں. پاکستان کے روکنے والے سارے گن لیں 35-40 لوگ ہوں گے جو یہ انجینئرنگ اور کانسٹیٹیوشن کی ریورس انجینئرنگ کرنے پہ لگے ہوئے ہیں. لیکن پاکستان کی سروسز میں سے, خواہ وہ پروونشل سروسز ہوں, لوکل اینڈ اسپیشل لاز والی ہوں یا سینٹرل سروسز ہوں, سب کے لاکھوں لوگوں کے لیے 5 ہائی کورٹس میں رٹ کا دروازہ بند ہونے جا رہا ہے. یہ ہم قبول کسی صورت میں نہیں کریں گے. رٹ ہے, رٹ رہے گی, رٹ چلے گی, کانسٹیٹیوشن کی رٹ چلے گی. دوسرا نقطہ, کیا کیا جا رہا ہے؟ مت پوچھو کون اغوا ہوا, کس نے اغوا کیا. اغوا کار کا نقاب مت اتارو. یہ میں آپ کو ایسنس بتا رہا ہوں. یہ دوسری کوشش ہو رہی ہے. اور تیسری کوشش جو ہو رہی ہے وہ میں سب کو محب وطن سمجھتا ہوں, اور خود اپنے لیے مجھے کوئی سرٹیفکیٹ کسی سے نہیں چاہیے, خاص طور پہ کسی محکمے سے نہیں چاہیے کہ میں کون ہوں. میرے اجداد کی 8 نسلوں کی یہاں پاس قبریں ہیں, یہاں سے 40 منٹ کی ڈرائیو پہ. لیکن میں ذمہ داری سے کہتا ہوں یہ بات کہ یہ پیکج جو کسی اندھیری کوٹھڑی کی کالی فائل کے نیچے پڑا ہوا ہے, یہ پاکستان کی فیڈریشن کے اوپر حملہ ہے, یہ کانسٹیٹیوشن کے بنیادی سٹرکچر کے اوپر حملہ ہے. اور سب سے بڑھ کے جو یہ کرنے جا رہے ہیں یہ ان کی طرف سے اپنے اوپر خودکش حملہ ہے. خودکش پہلے خود مرتا ہے, پھر دوسروں تک چھرے جاتے ہیں, شارپنر جاتے ہیں, سپرنکلر جاتے ہیں, سپلنٹر جاتے ہیں. اس لیے یہ کھیل نظام عدل کی زندگی اور موت کا فیصلہ کرے گا. اس کو ہم بہت سنجیدہ لے رہے ہیں. میں آپ کو آخری ایک لائن بتاؤں کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کے حوالے سے. میں اس موقع پہ جو کانسٹیٹوئنٹ اسمبلی تھی جس نے 2 کانسٹیٹیوشن 2 سال میں بنائے, اس کو میں سلام پیش کرنا چاہتا ہوں. حفیظ بھی زیادہ قانونی کمیٹی کے سربراہ تھے, اللہ ان کے درجات بلند کرے. ملتان والے صاحبزادہ صاحب ینگ سپیکر تھے, اللہ ان کے درجات بلند کرے. شیخ حسن کے گرائیں میرے انکل ملک جعفر ایڈوکیٹ اس کمیٹی میں موجود تھے ایز ینگ لائر. سب سے مشورہ ہوا. جب ہم اسلام آباد ہائی کورٹ بنا رہے تھے, میں نے چیمہ صاحب کو بلایا, قاضی بابر صاحب کو بلایا, علیم کو میں نے بلایا, میں نے شورش کو بلایا, وکلا کے نمائندے بلائے. ہم نے ان سے بات کی, پاکستان کے سارے وکیلوں کے نمائندے بلائے, ہم نے ان سے بات کی. یہ کیسی ترمیم ہے؟ آپ کہیں انجمن بہبودی مریضاں نیاز الہ ہے مری کا وہاں میں بنانا چاہتا ہوں. ڈاکٹر اس میں شامل نہیں ہوگا, نرس اس میں نہیں بیٹھے گا, اس میں مریض نہیں ہوگا. اینڈ یوزر اگر نہیں ہوگا تو اینڈ یوزر ہم ہیں, اینڈ لوزر ساری قوم ہو جائے گی. اس نقصان سے آپ سب کو مل کے روکنا ہوگا. اور یہ صرف وکلا کا مسئلہ نہیں ہے, میں پاکستان کے لوگوں سے مخاطب ہو کے کہتا ہوں, آپ کی زندگیاں عجیرن بنیں گی. وکیل بھی اغوا ہوتے ہیں, وکیل بھی زخمی ہوتے ہیں, وکیل بھی گرفتار ہوئے جس کی میں مذمت کرتا ہوں. لیکن جو لوگ اٹھائے جاتے ہیں ان کا پتہ ہی نہیں چلتا. شاباش ہے جسٹس کیانی کے بینچ کو جو اتنے لمبے عرصے سے لگے ہوئے ہیں, پیچھے ہٹنے پہ تیار نہیں ہیں, ہر تاریخ پہ ایک قدم آگے بڑھاتے ہیں. اور 3 حرف بھیجنے چاہیے اس کمیشن کے اوپر جو بلوچستان کے گمشدہ افراد کو ڈھونڈنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے, تنخواہیں لے رہا ہے, گاڑیاں چلا رہا ہے, سرکاری وسائل خرچ کر رہا ہے. نتیجہ ندارت. ظلم کی بات ہی کیا, ظلم کی اوقات ہی کیا. ظلم پھر ظلم ہے, آغاز سے انجام تلک. غزہ اور غزہ کے مجاہدوں تمہیں سلام, فلسطین اور فلسطین کے مجاہدوں تمہیں سلام. حسن نصر اللہ شہید, شہید فلسطین, شہید اسلام, تجھے سلام. ایران تیری قیادت کو سلام, حوثی تیری قیادت کو سلام, اور ایک ایک شخص جو ان کے ساتھ کھڑا ہے اس کو سلام. میں نے ایک سوال آپ کے پاس چھوڑنا ہے. کتابیں کھولیے گا, دیکھیے گا, کوئی ایسا ملک ہے, مثال شروع کریں آپ, وہ ملک جو تشدد, ظلم, بمباری, فورس بام وہ سپلائی کرنے کے ملزم ہیں, ان کے ہاں لاکھوں لوگ روز سڑکوں پہ نکلتے ہیں. یہاں سینیٹر مشتاق کچھ لوگوں کو لے کے نکلے تھے,
पर्चे क्या हुए? फलस्तीन का परचम लेके बाहर निकला है। पर्चे क्या हुए? इसराइल के खिलाफ नारेबाजी की है। ये मुल्क किसी की जागीर नहीं है। ये मुल्क हमें किसी ने फतह करके नहीं दिया। ये मुल्क कायदे आज़म ने बनाया था। कायदे आज़म ने बनाने के बाद आपके हवाले किया। मुझे अपनी नौजवान नस्ल जिसकी यहाँ पे अक्सरियत है उससे ये कहना है कि आपके मुस्तकबिल का सवाल है कि पाकिस्तान में एक्सटेंशनिज्म को हमेशा के लिए बंद किया जाए, दफन किया जाए, दफा किया जाए, दूर किया जाए। बहुत ममनून हूं मैं इस बार एसोसिएशन का, बार काउंसिल का, यहाँ के वकला का। इससे पहले भी जब कोई जिम्मेदारी आपने लगाई मैंने पूरी की। आपके मेंबर की हैसियत से, आपके एक प्रैक्टिसिंग वर्कर, लॉयर भाई की हैसियत से मैं अपनी खिदमात, अपने सारे वसाइल इस तहरीक के लिए आई पुट ऑल दैट ऑन योर डिस्पोजल। पाकिस्तान जिंदाबाद।